नसल्ली व नसल्लिम अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अज़ीम मज़हब के अज़ीम पैरोकारों, सलाम अलैकुम तिब्तुम। आप सुन रहे हैं क़ससुल अंबिया में हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की हयात तय्यबा तफ़सीली बयान मज़हबी स्कॉलर अज़मत ज़हीर कादरी से। आपने सुना कि कुरान मजीद ने क्या शाह फरमाया कारून के बारे में। फ़ख़सफ़ना बिही व बिदारिहिल अर्द, हमने उसको धंसा दिया ज़मीन के अंदर और क़यामत तक वो धंसता ही रहेगा। अब वो लोग जिन्होंने ये ख्वाहिश की थी कि हम इसके जैसे हो जाएं, अब वो लोग पछता रहे थे कि हमने ऐसी दुआ क्यों की कि हर किसी की दौलत को देखकर ये ख्वाहिश करना कि मैं इसके जैसा हो जाऊँ, ये जानने के बगैर कि बंदे ने कहाँ से दौलत ली है। तो क्या शाह फरमाया, जब वो बेड़ा गर्क हो गया उसका, कारून का, दौलत समेत ज़मीन के अंदर धंस गया, तो उसके बाद अल्लाह ताला ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की कौम को जहाद का हुक्म दिया कि आपने जहाद करना है। मूसा अलैहिस्सलाम ने और हज़रत हारून अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम को नजात दिलाने के लिए क्या शाह फरमाया, सूरह माइदा वर्स नंबर 21, ऐ मेरी कौम दाखिल हो जाओ मुकद्दस ज़मीन में और यहाँ से ना निकलना, अमालका से जहाद करो। अमालका कौम जो है वो बड़ी जंगजू कौम थी। कुछ बंदों को भेजा गया कि जाकर पता करके आओ कि वो बंदे भला कैसे हैं, क्योंकि ये कौम दरअसल डरपोक थी, बुज़दिल कौम थी। इन्होंने अपने कुछ बंदे भेजे कि पता करके आए कि भला अमालका कौम कैसी है। जब वो बंदे वहाँ गए, वो बंदे भी सुभान अल्लाह अफलातूनी थे। उन्होंने आकर क्या कहा, उन्होंने कहा जी नहीं, हम उनके साथ नहीं लड़ सकते, वो तो बड़े जाबड़ बंदे हैं, जंगजू बंदे हैं। अब कौम ने ये सुनना था तो कौम ने क्या कहा। अल्लाह ताला ने कुरान पाक में शाह फरमाया, कहने लगे मूसा अलैहिस्सलाम से, अपने नबी मूसा अलैहिस्सलाम से कौम क्या कह रही है, ज़रा अल्फाज को सुने और फिर इसका मुवाजना हम करेंगे आका अलैहिस्सलाम के सहाबा इकराम के साथ। अब मूसा अलैहिस्सलाम के जो हवारी हैं, यानी उनके साथ जो रहने वाले हैं, वो क्या कह रहे हैं, कहते हैं फ़ज़हब अंता व रब्बुका, ए मूसा हम तो यहीं बैठे हैं, तू जा और तेरा रब जाए। कितना बड़ा जुमला और कितनी जुर्रत के साथ अल्लाह ताला ने बयान ही वो जुमला कुरान मजीद के अंदर इरशाद फरमाया। और हम जैसे निकम्मों को बताया कि देखो, इनके दिलों में अपने नबी के लिए कोई मोहब्बत नहीं थी, इनके दिलों में जहाद के लिए कोई मोहब्बत नहीं थी। उन्होंने बरबला कह दिया, क्या कहा, फज तू जा, अंता व रब्बुका, तू और तेरा रब जाए, जाकर जहाद करे। तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम जो हैं, उन्होंने जब उनकी ये बात सुनी तो अल्लाह ताला ने शाह फरमाया, मूसा सुन रहे हैं आपकी कौम क्या कह रही है, आपने तो अपने सरदार भी जिंदा करवा लिए थे, तो ये क्या सिलसिला इनका। अब यहाँ पर चंद लम्हों के लिए रुक जाएं और इसका मुवाजना आका अलैहिस्सलाम के सहाबा इकराम के साथ करें कि जब जंग बदर होने लगी है तो हज़रत मिक़दाद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने क्या शाह फरमाया। उन्होंने कहा, आपका ने फरमाया भी पहली जंग है, क्या कहते हो आप लोग। उन्होंने कहा, या हज़रत हम मूसा अलैहिस्सलाम की कौम नहीं है जो ये कहेंगे कि फ़ज़हब अंता व रब्बुका, तू जा और तेरा रब जाए। या रसूलल्लाह, हम अपने आखिरी दम तक आपके साथ लड़ेंगे। और इसी मोहब्बत का एक वाक़या आज के दौर में मैं आपको बताऊं कि एक शख्स था, वो ये यानी कि बाहर की साइडों पर जहाँ बड़े अजीब गरीब रास्ते होते हैं, मरी की साइड या कोई भी ऐसी साइड थी, वहाँ पर वो बंदा गाड़ी ड्राइव किया करता था और उसके दिल में हमेशा ये गिला रहता था कि अल्लाह, मैंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने अक़दस में जन्म क्यों नहीं लिया कि मैं भी सरकार का सहाबी होता, उन पर से अपनी जान कुर्बान करता, उनके साथ जंगे लड़ता, उनके हाथों से खाना खाता। उनको बड़ी ख्वाहिश थी उस शख्स को कि मैं सहाबी होता। अब वो हर वक्त अल्लाह ताला के साथ गिले शिकवे करता रहता था, अल्लाह मुझे तूने सहाबी क्यों नहीं बनाया, तूने मुझे दौरे रसूल के अंदर क्यों नहीं पैदा किया। अब क्या हुआ, एक रोज़ उसने ख्वाब में क्या देखा कि वो बंदा गाड़ी ड्राइव कर रहा है और उसकी गाड़ी की फ्रंट साइड पर आका अलैहिस्सलाम उसके साथ तशरीफ़ फरमा है और पिछली सीट पर 4 सहाबा इकराम बैठे हैं। वो बंदा ना बड़ी खुशी खुशी गाड़ी ख्वाब के अंदर ड्राइव कर रहा है। अब ड्राइव करते करते एक ऐसा रास्ता आया कि जहाँ पर गाड़ी बिल्कुल नीचे खाई के अंदर जाने लगी है। अब उस बंदे ने क्या किया, उसने फौरन गाड़ी को रोका और जाकर पत्थर ढूंढने लग गया कि कहीं आका अलैहिस्सलाम और उनके साथी खाई के अंदर ना गिर जाए। अब उसने जब जाकर पत्थर ढूंढते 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 बड़ी देर हो गई, अब वो पत्थर तो ना मिला। जब वापिस आया तो क्या देखता है कि सहाबा इकराम ने अपना जो सर है वो गाड़ी के पहियों के नीचे दिया हुआ है, अगले पहियों के आगे। उस बंदे ने एक सरदा बड़ी और क्या कहा कि अल्लाह तो माल के कायनात है, तो हकीम है, अजीज है, तो जानता है
کہ کس کو کب پیدا کرنا ہے، کہ میں تو پتھر ہی ڈھونڈتا رہتا اور تیرے محبوب کھائی میں گر جاتے۔ کہ اللہ دیکھ ان صحابہ کرام کا درجہ کہ انہوں نے کتنی جلدی اپنا سر آگے کر دیا کہ ہمارے سر کے اوپر سے یہ گاڑی جو ہے وہ گزر جائے، ہمارا نقصان ہو جائے لیکن اللہ کے محبوب کا نقصان نہ ہو۔ تو دراصل یہ صحابہ کرام جو ہیں، آقا علیہ السلام نے ان کو کیوں فرمایا صحابی کا نجوم، کہ میرے صحابی ستاروں کی مانند ہے۔ سرکار نے عام دنیا کی مثال نہیں دی، کسی درخت کی مثال دے دیتے، کسی پانی کی مثال دے دیتے، نہیں، آپ سرکار صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین کی مثال ستاروں کی دی کہ تو صرف ان کو دیکھ سکتا ہے، تو ان تک پہنچ بھی نہیں سکتا، اس مرتبے تک تو جا نہیں سکتا، اور ان کی روشنی دیکھو کہاں سے کہاں تک پہنچ رہی ہے، اور وہ آسمان کی مصابیح ہیں، یعنی چراغ ہیں آسمان کی۔ تو فرمایا کہ وہ صحابہ کرام سبحان اللہ، ان کی کیا ہی بات ہے۔ تو یہ جو ہے موسیٰ علیہ السلام کے ماننے والے، اب انہوں نے جب انکار کیا، موسیٰ علیہ السلام کو برملا ہی کہہ دیا، بھئی تو جا تیرا رب جائے۔ اب موسیٰ علیہ السلام ایک طرف کبھی اللہ کی بات سنیں، کبھی ان کی باتیں سنیں۔ اب موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا میرے اللہ میرے لیے کیا حکم ہے؟ اللہ نے فرمایا تم ٹینشن نہ لو، پریشان نہ ہو، ان کو میں سیدھا کر لوں گا۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا چلو اب وادی تیہ میں چلے جاؤ۔ موسیٰ علیہ السلام بھی چلے گئے ساتھ، حضرت ہارون علیہ السلام بھی چلے گئے، اور 40 سال تک اس وادی کے اندر بند رہے۔ ساری قوم 6 لاکھ بندہ ساتھ وہاں پر بند رہے۔ اب کیا ہوا کہ اللہ تعالیٰ نے ان کے نکلنے کے رستے ہی بند کر دیے۔ 40 سال تک وادی تیہ کے اندر اب پھر رہے ہیں، کبھی ادھر کبھی ادھر۔ اب 12 قبیلے تھے، پانی کی کمی ہے، انہوں نے کیا کہا، اچھا یہ بات یاد رکھیں کہ میں بھول نہ جاؤں، پھر آگے چلا جانا ہے میں نے، کہ آپ یہ دیکھیں کہ موسیٰ علیہ السلام کی قوم کے اندر 1000 برائیاں سے، لیکن ان کی جو سب سے اچھی ایک بات تھی، سب سے اچھی بات، وہ اللہ سے نہیں مانگتے تھے، موسیٰ علیہ السلام سے کہتے تھے اے موسیٰ آپ دعا کرو۔ اور اللہ تعالیٰ کی قدرت دیکھیں کہ اللہ بھی ان کو منع نہیں کرتا تھا کہ بھی آپ میرے سے مانگو جو مانگنا ہے، ڈائریکٹ مانگو، اللہ سے مانگو، اللہ سے۔ موسیٰ کو بیچ میں کیوں ڈالتے ہو؟ اللہ تعالیٰ پھر موسیٰ علیہ السلام کے صدقے میں ان کو تابع کر دیتا تھا۔ اب کیا ہوا، کہنے لگے موسیٰ ہمارے پاس پانی نہیں ہے۔ علیہ السلام موسیٰ علیہ السلام نے شاہ فرمایا اچھا میں اللہ تعالیٰ سے تمہارے لیے پانی طلب کرتا ہوں۔ اب کیا ہوا، اللہ تعالیٰ نے بھی ان کو وسیلے کا قائل کرنا تھا، وَابْتَغُوا إِلَيْهِ الْوَسِيلَةَ، اللہ تعالیٰ نے فرمایا ڈھونڈو میری طرف وسیلہ۔ وسیلہ دراصل یہ جنت کا وہ مقام ہے جہاں پر یہ وہ والے گھر ان لوگوں کو ملیں گے جو دنیا میں رہ کر نبیوں اور ولیوں کے وسیلوں سے اللہ سے مانگتے رہے۔ اب جب کیا ہوا جی، انہوں نے جب کہا کہ ہمیں تو پانی چاہیے، اب اللہ تعالیٰ کو معلوم تھا کہ اس قوم کو وسیلے کا قائل کرنا پڑے گا کہ ان کے دل کے اندر نبی کی محبت بیٹھے۔ اسی وقت اللہ تعالیٰ نے شاہ فرمایا اضرب بعصاک الحجر، اے موسیٰ علیہ السلام اپنے عصا کو ماریے اس پتھر کے اوپر، فانفجرت منہ اثنتا عشرۃ عینا، کہ اس کے اندر جو ہے وہ 12 چشمے پھوٹ پڑیں گے۔ 12 قبیلے تھے، اللہ نے 12 چشمے عصا کے ساتھ جو ہے وہ جاری کر دیے، کیونکہ حضرت یعقوب علیہ السلام کے 12 بیٹے تھے اور 12 قبیلے ہی ان کی نسل سے چلے۔ تو ان کی جب وہ سلسلہ پانی کا مسئلہ حل ہو گیا، اب جیسے اب دیکھیں سبحان اللہ کیسا وہ سین ہوگا کہ وہ ایسے جاتے ہوں گے اور پتھر کے آگے اپنا پیالہ یا کوئی چیز کرتے ہوں گے، بھر کے جب آتے ہوں گے پانی بند ہو جاتا ہوگا۔ کیسے اللہ تعالیٰ نے کمال معجزے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو عطا فرمائے۔ لیکن یہ بات یاد رکھیں، جو پتھر سے پانی نکالے اور صرف جو ہے وہ لمیٹڈ پانی ہو، اس کو کہتے ہیں موسیٰ علیہ السلام، اور جو اپنے ہاتھوں سے چشمے جاری کر دے اس کو کہا جاتا ہے محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ اب کیا ہوا کہ موسیٰ علیہ السلام نے پانی کا مسئلہ تو حل کر دیا، اب ان کو دھوپ تنگ کر رہی تھی، بڑی لاڈلی قوم ہے موسیٰ علیہ السلام کی، کہنے لگے ہمیں تو دھوپ تنگ کاڑی ہے، اب سایہ کہاں سے آئے؟ اب اللہ تعالیٰ نے وَظَلَلْنَا عَلَيْكُمُ الْغَمَامَ، علیہم الغمام، اللہ تعالیٰ نے ان کے اوپر بادل کا سایہ کر دیا کہ بھئی ان کو گرمی نہ لگی، اور پھر رات کو اسی بادل سے اللہ تعالیٰ روشنی ان کو عطا کرتا تھا۔ اللہ تعالیٰ مالک کائنات ہے، جو چاہے عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ اسی میں سے ان کو سایہ بھی دیتا تھا، اسی میں سے ان کو روشنی بھی عطا کرتا تھا، اور روشنی کے ایک مینار آتے تھے اوپر سے، جیسے پلر آج کل ہم لوگ بناتے ہیں نا یہ بلڈنگز کے نیچے، اس طرح وہ روشنی کے منارے آتے تھے اور وہ ساری رات روشنی رہتی تھی، اس میں وہ چلتے پھرتے رہتے تھے۔ اس کے آگے انشاءاللہ کیا ہوگا، ان کے ساتھ اور انہوں نے کیا کچھ کیا وہ آپ کو ہم اگلے ایپیسوڈ میں بتائیں گے۔ وَمَا عَلَيْنَا إِلَّا الْبَلَاغُ الْمُبِينُ وَبَلَّغْنَا رَسُولُهُ النَّبِيُّ الْكَرِيمُ الْأَمِينُ۔ تو آخری یاسین